अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहिब? जी जी बार्सिलोना से। बार्सिलोना से, नाम बताइएगा। तसव्वुर हुसैन। जी तसव्वुर हुसैन, जी तसव्वुर हुसैन साहब। जी जी एक चीज पूछना चाहता हूँ जी मौलाना साहब से जी कि ये जो पाकिस्तान में जो लोग फौत हो जाते हैं, इनका इंतकाल हो जाता है, उनकी वो खाना पकाया जाता है पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन, यानी कुल उनके कुल पर जो दूसरे दिन भी कुल होता है या तीसरे दिन जो करते हैं, उनका खाना जो पकाते हैं घर में, वो खाना जायज है या मतलब है कि वो कुछ कहते हैं कि वो उससे दिल मुर्दा हो जाता है कि नबी पाक की हदीस है, तो इस बारे में थोड़ी सी जी इन्फॉर्मेशन। ठीक है, इंशाल्लाह इस पे जवाब मुख्तसर दे देंगे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। जी चालू साहब। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ जो आपने बात का आगाज किया कि फैसला अकायद के जरिए होगा। सही बात कि किसकी अकायद किसके साथ मिलते हैं, आमाल पर फैसला नहीं होगा। आमाल की हैसियत सानवी है। सही। नमाज का मिलना मसलन अब यही बात है तो सजदा तो वो भी करते हैं और वो भी करते हैं। सही। अगर इसी तरह मिलाना है तो सजदा दोनों करते हैं, दोनों करते हैं। मुनाफिक भी करते मैंने पिछली दफे बताया था कि सजदा तो होता है ना कभी कहीं मस्जिद में जाकर, लेकिन ऐसी ऐसी अलामतें जो हर वक्त साथ हैं। मैंने कहा था दाढ़ियों को ही देख लें, सही बात है, बिल्कुल एक जैसी होंगी। और फिर आप उनका आज़ान, किरात और दीगर जो लबो लहजा है उसको आप मैच करें। बिल्कुल मैच करता है। एक पढ़ रहा होगा तो दूसरे का तस्वुर खुद ब खुद ज़हन में आ जाएगा। तो इसलिए इस तरह की बातें करना तो ये असल में इस बात की दलील होती है कि ये इल्मी शिकस्त है। अब दलाइल नहीं है, इल्मी अंदाज में बात कर नहीं सकते, लिहाजा तानो तशनी और गालम गलोच। दलाइल से बात करनी चाहिए और अगर दलाइल हों तो मेरे ख्याल में फिर इस तरफ जो है वो गुफ्तगू जाती ही नहीं है। बिल्कुल। तो ये जो बात थी कि ये सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये हाथ बांधना उनके दौर से जारी हुआ, तो मैं चाहूँगा कि अहले सुन्नत के पास और ख़ुसूसन हनाफ के पास कोई इसके दलाइल मौजूद हैं कि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है। जी ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। और फिर हुस्न इत्तिफाक ये है कि ये सुन्नत जो है अमीरुल मोमिनीन ला फता इल्ला अली। अब मैं ये लफ्ज़ कर रहा हूँ ला फता इल्ला अली, तो ये कहते हो मुझे बड़ा वो अजीब सा लगता है कि एक तरफ तो ये लोग उनके साथ मोहब्बत का दावा, जी अली मुश्किल कुशा हैं, अली बहुत वो हैदर कर्रार, बहुत बड़े जवां मर्द, शुजा, बहादुर। और दूसरी तरफ ये बताया जाता है कि पूरी जिंदगी अली ने बुज़दिली का मुजाहरा किया, तकिया करके बैठे रहे, हक का ऐलान नहीं किया बल्कि बातिल का इजहार करते रहे या खिलाफ ईमान करते रहे। तो इसी से बात साबित हो जाती है। तो या तो फिर ये कि अली को मान लें कि अली बिल्कुल कमज़ोर और बुज़दिल, जो कोई भी नहीं मानने के लिए तैयार। हमारे सारे कॉलर हैं जी, उनसे सवाल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम हजरत साहब, मैं बुर्गस स्पेन से बात कर रहा हूँ, आबिद हुसैन का नाम है जी। तो मैंने ये गुजारिश करना थी कि आप जब भी कॉल अटेंड करते हैं तो आप पहले अस्सलाम वालेकुम फरमाते हैं। तो अब सामने से कोई कॉलर कादियानी भी हो सकता है, मिर्ज़ाई हो सकता है, इस्लाम का दुश्मन भी हो सकता है। तो मेरी नाकिस मालूमात के मुताबिक तो ये है कि नॉन मुस्लिम को अस्सलाम वालेकुम नहीं कहना चाहिए। क्या साहब मैं ठीक हूँ या कि जो कर रहा हूँ आप समझ गए होंगे? जी ठीक है, समझ गए बात, इस पे बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। ठीक है, नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहिब? जी मैं नवाज शाह कर रहा हूँ लंदन से। जी नवाज शाह साहब। तो मौलाना साहब आपने का प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है और खास तौर पे आपके साथ जो मौलाना बैठे हैं
ان کی گفتگو بہت نہایت ہی اعلیٰ، شفاف اور سچی گفتگو ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کرے۔ صرف یہ بتانا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ الکبریٰ سے 4 بیٹیاں تھیں۔ شیعہ حضرات ہمارے بھائی صرف ایک کا پرچار کرتے ہیں، اور اکثر مسلمانوں کو، اکثر لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے بالکل کہ ان کی 4 بیٹیاں تھیں، ان میں سے حضرت فاطمہ الزہرا کی 3 بہنیں اور بھی تھیں۔ اس کا کسی کو میرے خیال میں 10% لوگوں کو پتہ ہے۔ اس کو ذرا واضح کر دیں لوگوں کے سامنے کہ ان کی اور بھی بیٹیاں تھیں اور بیٹے تھے، اور یہ صرف نہیں تھے۔ جی انشاءاللہ ضرور اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ جی شاہ صاحب میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جو سنت ہے ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا، یہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ صحیح۔ یہ ابھی میں سکرین پر حوالہ پیش کر رہا ہوں، یہ سنن ابو داؤد کا حوالہ ہے جو سیاہ ستہ میں بہت اہم اور بڑی مستند کتاب ہے۔ ان علی رضی اللہ تعالی عنہ قال من السنت وضع الکف علی الکف فی الصلاة تحت السرہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ نماز میں ناف کے نیچے دایاں ہاتھ جو ہے، دائیں ہتھیلی وہ بائیں ہتھیلی کے اوپر رکھی جائے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ یہ میں نے ہائی لائٹ کر دیا ہے تاکہ ہمارے سامعین و ناظرین اسے دیکھ سکیں، پڑھ سکیں اور اطمینان قلب حاصل کر سکیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہاتھ باندھنے کے حوالے سے کیا ہے۔ صحیح۔ تو یہ حوالہ جو شاہ صاحب یعنی خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ باندھنا جو ہے ناظرین کرام ثابت ہے۔ یہ جو طبقہ شور مچا رہا ہے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، چونکہ ان کے ہاں حضرت عمر نے چونکہ اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، آج جو یورپ بھی فیض حاصل کر رہا ہے، اصل میں تو تاجدار کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیض ہے، لیکن جس ہستی کے وجود سے کائنات کو خیرات ملی ہے وہ حضرت سیدنا فاروق اعظم۔ یہ عدلیہ کا نظام، دیگر جو سوشل ویلفیئر اسٹیٹ ہے، یہ سارا نظام جو ہے یہ اس کو عملی شکل دینے والی ذات سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ تو اس لیے جن کے اوپر ان کے عمل سے زد پڑی ہے، یا جو دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں اور جہاد کے موقع پر جن پر جو ہے وہ جہاد کے موقع پر جن کے بزرگ جو ہیں وہ قتل ہوئے ہیں، تو آج وہ شور مچا رہے ہیں۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ ائمہ اہل بیت اطہار اور خصوصاً مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے ان کی عظمتیں اور ان کی فضیلتیں جو ہیں وہ بیان کی ہیں۔ سوالات کی طرف بھی آئیں گے، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھنا ہے کہ قادیانیوں کو کہاں سے موقع ملا، انہوں نے جو اپنے عقائد جو ہیں وہ گھڑے ہیں، تو وہ عقائد جو ہیں ان کو کہاں سے ملے۔ اور ختم نبوت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یقیناً اہل سنت کا اس پر مسلمہ عقیدہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ان کے ہاں یہ ہے کہ جو امام ہیں وہ نبوت سے، نبیوں سے افضل ہوتے ہیں، اور اس طرح کی یہ باتیں جو ہیں وہ کرتے ہیں، اور اس میں آپ کو کچھ حوالہ جات جو ہے وہ بھی پیش کرتا ہوں۔ مثلا ان کے ہاں اگر آج یہ جو ہے وہ ڈینائی کر رہے ہیں کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں، یہ قرآن وہی ہے، لیکن ان کی کتابیں پڑھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ یہ قرآن جو ہے یہ تعریف شدہ ہے، اور اصل جو قرآن ہے وہ امام مہدی جو ہیں وہ لے کر آئیں گے۔ اسی طرح سے شیعوں کا جو نظریہ امامت ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے خلاف بغاوت ہے، اس اعتبار سے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف لانے کے بعد بھی اب ضرورت ہے، تشریف لانے کے بعد بھی دین کو مکمل ہونا ہے، اور وہ باتیں جو رہ گئی تھیں وہ اب جو ہیں وہ اب کوئی آئے گا اور ان باتوں کو مکمل کرے گا۔ یہ تصور جو ہے وہ اہل اسلام کے ہاں تصور نہیں ہے۔ ہمارا ایمان و یقین ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات سے پردہ فرمانے سے پہلے دین کو مکمل کر گئے۔ اگر عقیدہ امامت جو ان کے ہاں ہے ہوتا تو قرآن میں ہوتا، پورے قرآن میں ان کا عقیدہ امامت، ہم کئی پروگرام ہم نے کی کہ قرآن مجید کی کوئی ایک آیت دکھائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے
इनको अपने अक़ीदे को साबित करने के लिए कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक आयत मुक़स्सा जो है वो इनको मुयस्सर नहीं आई और ना ही आ सकती है। शाह साहब आपने अभी फरमाया ना इनका अक़ीदा है कि असल कुरान पाक वो इमाम गायब या इमाम मुंतज़र जो हैं इनके वो लेकर आएंगे, तो बिल्कुल यही अक़ीदा कादियानियों का है। उनका अक़ीदा ये है कि पिछले 1300 साल तक किसी को कुरान पाक समझ नहीं आया। सही। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब को कुरान पाक की सही तफसीर उसने आकर की है। तो बिल्कुल वही अक़ीदा कुरान पाक के हवाले से, यानी वो सिर्फ़ अल्फाज की बात है और इधर मानी की बात है कि कुरान पाक के मानी पहले किसी को समझ नहीं है। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन जालिमों ने लिखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुरान पाक की मुकम्मल तफसीर नहीं की, बल्कि उस दौर के मुताबिक चंद बातें बता दी, वरना कुरान पाक जो है उसकी तफसीर नहीं हो सकी। और वो तफसीर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने आकर की है, और वही असल कुरान पाक की तफसीर और कुरानी मारिफ जो हैं वही हैं जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने बताए हैं। सही। जी नाज़रीन इकराम, अब जो तस्वुरात हैं ये मेरे सामने उसूल काफ़ी है। अब उसूल काफ़ी से देखते हैं कि इनके यहाँ इमामत का जो तस्वुर है वो किस हद तक है, और फिर क्या ये जो दावा करते हैं कि हम अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर हमारा यकीन है। हम इस चैप्टर को खोलना नहीं चाहते थे, लेकिन अब हम सिर्फ समझाना ये चाहते हैं नाज़रीन किराम को कि पहली बात तो ये कि ये कहना कि हाथ बांधना जो है ये हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अमल नहीं है और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अमल है, तो हमने अपनी किताबों से दिखा दिया कि ये सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और आप हज़रात अगर ये प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि हाथ बांधना जो है वो कहीं साबित नहीं है, तो हमारी किताबों में तो यह हाथ बांधना साबित है और हमने आपको अपनी किताबों से दिखा दिया। ये शाह साहब और भी हवाले अभी मेरे सामने आए हैं। सुनन तिरमिज़ी में भी ये बात मौजूद है, मुस्नद अहमद में भी मौजूद है, दीगर भी हदीस पाक की कई किताबों में कि नाफ के नीचे हाथ बांधना ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपका तरीका था नमाज का। जी हमारे साथ एक कॉलर है। जी अस्सलामु अलैकुम। जनाब वालेकुम अस्सलाम शाह साहब। जी कौन साहिब? मैं शबीर नक्शबंदी लंदन से अर्ज कर रहा हूँ। जनाब शबीर नक्शबंदी साहिब, मैंने आपको सिर्फ और सियालवी साहब को सलाम अर्ज करने के लिए, और आप हक बयान कर रहे हैं इस वजह से आपको कॉल की है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हक बयान करते वक्त जो मलामत करने वाले किसी मलामत करने वाले की परवाह नहीं करते। तो मतलब है असल में बात यह है शाह साहब कि अपना अकायद अगर कोई बयान करे तो अपनी आद के अंदर रहकर बेशक बयान करे, लेकिन जब दूसरों की अकायद पर कोई हमला करता है तो दूसरा जो है वो हक बजानब होता है और अपने दफा का पूरा हक रखता है। तो सच बात यह है कि हजरत उमर फारूक ने ईरान फतह किया था और वो भी आसमान से गिरा और खजूर में अटका और वो वहां पर रह गए। जो आप सारी बात समझते ही हैं। तो हजरत उमर फारूक जो है वो उनका बार बार नाम इसलिए लिया जाता है। और उसके बाद असल में बात यह है कि आपने पिछली गुफ्तगू में फरमाया था कि इनसे के साथ मुआदे हुए और ये फिर गए, भाग गए। तो भागना इसलिए है कि अगर तीनों खुलफाए राशिदीन को ये हक मान लें तो फिर झगड़े की बुनियाद ही नहीं रहती। तो इनका जो मामला है शाह साहब वो असल में यही है कि तीनों खुलफाए राशिदीन को हक का खलीफा नहीं मानना है। अगर मान लें तो फिर इस फिरके की बुनियाद नहीं रहती शाह साहब। सही बात। इसलिए मैंने आपको फोन किया कि आप बेशक हक बयान कर रहे हैं और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नाज़रीन किराम, यकीनन नक्शबंदी साहिब ने तवज्जो जो दिलाई है, तो अपना अपना अक़ीदा बयान किया जाए। हम भी इस पर कायम हैं कि अपने अक़ायद का इजहार किया जाए, लेकिन जब इतना जुल्म किया जाए कि कादियानियों के साथ हमारे
اہل سنت کو مماثلت دی جائے اور کہا جائے کہ یہ ایک ہی ہیں، تو اب آپ دیکھیے کتنا ظلم ہے۔ اور پھر ہم جو پردہ آج اٹھانے جا رہے ہیں مزید، کہ وہ دیکھتے ہیں کہ بصائر الدرجات کے اندر 18ویں جلد کی صفحہ 481 پر روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کسی نبی یا رسول پر یہ فرشتہ ایک ہے، یہ آپ سن لیجئے، میں نے حوالہ دے دیا، ایک فرشتہ ہے جو کسی رسول پر اور نبی پر نازل نہیں ہوا، یہ صرف آپ پر اور 12 اماموں کے لیے مخصوص تھا۔ یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ یہ اس حوالے سے یہاں تک یہ چلتے ہیں۔ اور اسی طرح سے آگے چلیے، اور ان کے ہاں یہ ہے کہ جبرائیل امی جو ہیں وہ آج بھی ائمہ کرام پر جو ہے وہ وحی لے کر آتے ہیں۔ ان کے ہاں یہ بھی ہے کہ ائمہ کرام پر وحی کا نزول بھی ہوتا ہے، اور بصائر الدرجات ہی کا حوالہ دے رہا ہوں، اور اس میں جو ہے وہ 16ویں جلد ہے، صفحہ 43 ہے کہ حضرت علی علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ساتھ کئی مرتبہ ہم کلام ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اور علی علیہ السلام کے درمیان حضرت جبرائیل علیہ السلام واسطہ ہوتے تھے۔ علی علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کے درمیان واسطہ جبرائیل امی ہوا کرتے تھے۔ اب آپ اندازہ کیجئے یہ کہاں کا عقیدہ ہے اور کہاں لے جا رہے ہیں۔ جی نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون صاحب؟ شاہ صاحب میں اسپین سے بات کر رہا ہوں۔ نام بتائیں گے اپنا؟ تو میرا نام عمر ہے۔ جی عمر صاحب، جی بولیے۔ میرا نام عمر ہے، تو میں نے یہ بات پوچھنی تھی کہ آپ نے ابھی بتایا نا کہ ہاتھ باندھ کے وہ سنت ہے ہاتھ باندھنا، جی تو جو امام صاحب ہاتھ نہیں باندھتے ان کے پیچھے کیا نماز ہو جاتی ہے؟ جی ٹھیک ہے، جواب دیتے ہیں ہم کی، جی ٹھیک ہے۔ ہماری جماعت کی۔ اچھا یہ بات تو جی آپ کچھ فرما۔ اب یہ فرما رہے تھے کہ ابھی حوالہ آپ نے پڑھا، ایک فرشتہ ہے جی جو کسی بھی نبی کے پاس نہیں آیا، صرف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور 12 اماموں پر جی وہ اترا ہے۔ تو یہاں بھی ایک اور مماثلت جی میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قادیانیوں کا بھی یہی عقیدہ، اور بہت سارے ایسے فرشتے ہیں جو پہلے کسی نبی کے پاس نہیں آئے۔ ان میں سے ایک فرشتے کا نام خیراتی ہے، ایک فرشتے کا نام ٹیچی ہے، اور بھی کئی اس طرح کے نام ہیں کہ وہ فرشتے مخصوص ہیں قادیانیوں کے ساتھ جو پہلے کسی نبی پر نہیں آئے۔ تو یہ بھی ایک مماثلت ہے، میں نے کہا یہ بھی سامعین و ناظرین تک پہنچا دیں۔ جی سالم صاحب، یہ تو ہم انشاءاللہ پچھلے دفعہ کا ایک سوال تھا جو ایک دوست نے پوچھا تھا کہ یہ جو تقیہ ہے آپ کی بخاری شریف میں بھی یہ لفظ تقیہ استعمال ہوا ہے، اور حضرت حسن بصری علیہ رحمہ کا حوالہ دیا گیا تھا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس حوالے سے بھی آپ ذرا وضاحت فرما دیں۔ اس حوالے سے شاہ صاحب میں یہ عرض کروں گا کہ اصل میں وہ کہتے ہیں خلط مبحث، جی بات کو الجھایا جاتا ہے، جو اصل بات ہوتی ہے اس پر نہیں آتے۔ اہل السنہ والجماعت اور شیعہ کمیونٹی کے درمیان جو اختلاف ہے وہ تقیہ کے وجود یا جواز یا عدم جواز کے حوالے سے نہیں ہے، بلکہ تقیہ کے ساتھ جو نظریات قائم کر لیے گئے ہیں اور جس طرح تقیہ کو دین اور ایمان کی عمارت کی بنیاد قرار دے دیا گیا ہے، اس بات پر اختلاف ہے۔ اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ دین کے 10 حصے ہیں، ان میں سے 9 حصے جو ہیں وہ تقیہ کے اندر ہیں اور 1 حصہ باقی دین رہ جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تقیہ نہیں کرے گا وہ دین کے 9 حصوں سے محروم ہو جائے گا۔ اب مثالیں یہ دی جاتی ہیں کہ فلاں صحابی نے حضرت عمار بن یاسر کا وہ جو سورہ نحل کی آیا پیش کی جاتی ہے حضرت عمار بن یاسر کا، تو حضرت عمار بن یاسر کا تقیہ کرنا تو محل نزاع ہے ہی نہیں۔ محل نزاع تو یہ ہے کہ سیدنا امام حسین نے جو کربلا کے میدان میں جا کر جان قربان کر دی،
अपना खानवादा लुटा दिया, तकिया नहीं किया, तो शिया कम्युनिटी का फतवा उनके बारे में क्या है कि उन्होंने दीन के 9 हिस्से छोड़ दिए, गोया 90 दर्जात वो नीचे आ गए। यानी महल नज़ा ये बात है। हमारा भी अहले सुन्नत वल जमात का जो अकीदा है, वैसे तकिया की इस्तिलाह जो है वो तो हमारे यहाँ इस्तेमाल नहीं होती। उसकी वजह ये है कि तकिया की इस्तिलाह को इन्होंने इतना बदनाम कर दिया है कि अब मुनाफकत का लफ्ज़ भी इसके सामने शर्माता है। सही। हमारे आइमा ने उसके लिए रुखसत का लफ्ज़ और ये इस्तिलाह इस्तेमाल की है कि अगर कभी बंदा इतना मजबूर हो जाए, जान पे बन जाए कि अब अगर वो ईमान को न छुपाए और खिलाफे ईमान बात का इजहार न करे तो उसकी जान जा रही है, तो हमारे आइमा कहते हैं कि उसके लिए अजीमत का रास्ता, बेहतरीन रास्ता ये है कि वो जान कुर्बान कर दे, हक पर अपना सब कुछ लुटा दे, लेकिन ज़बान पर कोई कलमा ऐसा न कहे जो उसके अकीदा के, जो उसके ईमान के खिलाफ हो। लेकिन अगर इतना हौसला नहीं है तो फिर उसे रुखसत है, इजाज़त है कि वो ज़ुबान पर कोई कलमा लाए, लेकिन उसका दिल जो है वो ईमान पर मुतमईन हो। ये है वो रुखसत का तसव्वुर। और इसी की तरफ वो जो रिवायत बुखारी शरीफ से पेश की गई उसका मतलब भी यही है। मैंने अर्ज़ किया कि तकिया के जवाज़, अदम जवाज़ या रुखसत का जो हमारे यहाँ तसव्वुर है उसमें इख्तिलाफ है ही नहीं। किस तरह की रिवायात पेश की जाएं, फलां सहाबी ने, मसला ये है कि ये जो तुमने कहा कि मन ला तकियत लहू ला दीन लहू, मन ला तकियत लहू ला ईमान लहू, तो अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि सैयदना इमाम हुसैन के बारे में तुम्हारा फतवा क्या है। दीगर सहाबा किराम, अहले बैत अथार के दीगर आइम्मा और अजीम हस्तियाँ जिन्होंने दीन के लिए अपना घर बार कुर्बान किया, उन्होंने तकिया का सहारा नहीं लिया बल्कि अजीमत का रास्ता इख्तियार किया, तो उनके बारे में तुम्हारा फतवा क्या है? क्या उन्होंने दीन के वो 9 हिस्से छोड़ दिए, एक हिस्से को उन्होंने अपनाया? तो क्या एक आदमी रुखसत पे अमल करता है और एक अजीमत का रास्ता अपनाता है, तो तुम्हारे नजदीक रुखसत वाला जो है, तकिया करने वाला, उसका मकाम बुलंद होगा या शहादत का रास्ता इख्तियार करने वाला उसका मकाम बुलंद होगा? एक तरफ एतराज ये उठाया जाता है कि सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने करबला के मैदान में अपना घर बार लुटा दिया, अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, खानवादा अपनी जान दे दी, बेटे भतीजे भांजे सब कुर्बान कर दिए, फलां सहाबी के बेटे उन्होंने उनका साथ नहीं दिया, उन्होंने रुखसत का रास्ता इख्तियार किया। तो यहाँ तो ये बात होती है, उन पर तान की जाती है। आपके अकीदा के मुताबिक तान तो इमाम हुसैन पर होनी चाहिए कि जिन्होंने तकिया का रास्ता इख्तियार न करके ईमान और दीन का रास्ता नऊज़ुबिल्लाह छोड़ा है, और उन्होंने अपने बच्चों को भी कुर्बान किया है और अपना खानवादा भी कुर्बान किया है। तो मैंने कहा ये बात को उलझाया जाता है। असल में जो इख्तिलाफ है, जिस तकिया की आप बात करते हैं, जिस पर आप उनको मुलामत करते हैं, जिस पर आप उनको हिदायत का रास्ता दिखाने की कोशिश करते हैं, वो ये है जिसके बारे में ये कहा गया कि मल्ला तकियत लहू ला दीन लहू, के जो तकिया नहीं करता उसका दीन नहीं है, और जो तकिया नहीं करता उसका ईमान नहीं है। मैं चाहता हूँ ब्रेक से पहले मुख्तसर जो तसव्वुर हुसैन साहब ने बार्सिलोना से कहा कि ये जो जब किसी के घर फौत हो जाता है तो उनके घर में जो खाना है तो कहा जाता है कि वो खाना खाने से दिल मुर्दा हो जाता है, तो क्या नसीहत करेंगे? इस सिलसिले में यही है कि जहाँ मैयत हो वहाँ खाना बिरादरी को, दोस्तों अहबाब को उनके लिए तैयार करके भेजना चाहिए। दूसरे लोग जो हैं उनके घर में खाना पकना ये मुनासिब और ख़ास तौर पे अगर कोई यतीम बच्चा होगा तो उस यतीम के बच्चे को तो किसी इस तरह के खाने या दीगर अखराजात पर लगाना
وہ تو یعنی اگر والد فوت ہو گیا ہے، گھر کا سربراہ، اور اس کی وراثت ظاہر ہے ہمارے ہاں اتنی جلدی تقسیم نہیں ہوتی، تو اس میں سے تصرف کا بھی کسی کو اختیار نہیں ہے، تو اس میں سے تصرف نہیں ہونا چاہیے. دیگر جو ان کے رشتہ دار ہیں، دوستو، اب ان کو پکانا چاہیے اور وہاں سے کھانا بھی نہیں چاہیے. لیکن جو مہمان دور سے آئے ہیں، ظاہر ہے ان کی مجبوری ہے، وہ وہاں نہیں. لیکن ابھی مجھے کل ایک ہمارے دوست تھے، وہ بتا رہے تھے کہ عموماً میرے علم میں نہیں تھا، میرے علم میں یہی تھا، پاکستان میں ہم یہی کرتے، جس کے گھر ڈیتھ ہوتی تھی تو اس کے گھر کا کھانا ان کو نہیں پکانے دیتے تھے، بلکہ دیگر جو محلے والے لوگ ہیں وہ پکا کے ان کے گھر میں دیتے تھے. اب مجھے پتہ چلا ہے کہ کچھ ایسے ایویڈنس آ رہے ہیں کہ کھانا جو ہے وہ آرڈر کیا جاتا ہے لیکن پیمنٹ گھر والوں کو کرنی پڑتی ہے، اور پھر جتنے بھی لوگ محلے کا آئے ہوتے ہیں وہ سارے وہاں کھانا کھاتے ہیں. یہ بالکل غلط ہے، اور میں اس پر مزید شاہ صاحب روشنی ڈالوں گا کہ ہمارے ہاں یہ ایک معاشرتی مسئلہ بن چکا ہے. خاص کر جو لوگ صاحب حیثیت نہیں ہیں ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاکستان میں دیہاتی علاقوں میں اگر کسی کے ہاں میت ہو جاتے تو بیچارے غم سے نڈھال ہوتے ہیں. وہاں کے چودھری دو چار بڑے جو ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں بیٹھک میں، جی کیا منگوایا جائے، اتنا گوشت منگوایا جائے، یہ منگوا لیا جائے، وہ منگوا لیا جائے. انہیں تو ہوش ہی نہیں ہوتی، تو فیصلے کرنے والے بھی کوئی اور ہوتے ہیں، مقروض ہو جاتے ہیں بیچارے، مقروض ہو جاتے ہیں. اب یہ ہے کہ ایک تو ان کے ہاں میت ہو گئی، پھر ہفتہ 2 ہفتے 3 ہفتے وہ اپنے کام پر نہیں جا سکتے، آ رہے ہیں فاتحہ خوانی والے. شریعت نے 3 دن سوگ رکھا ہے، 3 دن سے زیادہ جو ہے وہ بالکل. اور دوسرا یہ کہ جو آ رہا ہے ان کی خاطرداری اور کھانے اور اس پر اخراجات بڑھ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ معاشی بوجھ بن جاتا ہے. یہ مسئلہ تو یہاں تک ہے. لیکن دوسرا مسئلہ پھر یہ الجھایا جاتا ہے نا، مثلا اسحال ثواب کے حوالے سے جو مکاتب فکر ہمارے ساتھ اختلاف کرتے ہیں، ان کا بھی یہ نہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ کھانا پکایا جائے میت والے گھر اور لوگوں کو کھانا چاہیے. ان کے ساتھ ہمارا اختلاف وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کھانا سامنے رکھ کے فاتحہ شریف پڑھی جائے، قرآن پڑھا جائے، دعا کی جائے، تو وہ کھانا شرک ہو جاتا ہے، حرام ہو جاتا ہے. اختلاف یہ ہے، اس بات میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ میت کے گھر کھانا نہیں پکنا چاہیے 3 دن تک اور وہاں سے نہیں کھانا چاہیے. جی صحیح. جی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سوالات کے جوابات دیے جائیں گے. بریک کا وقت ہوا جاتا ہے، بریک لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ سلسلہ کلام جاری رہے گا.